नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि आपके सामने फ़ज़ल हमदर्द की हकीकत वाज़ेह की जा रही थी और उस पर मैं मुख्तलिफ़ पार्ट्स बना चुका था, जिसमें फ़ज़ल हमदर्द को हम तकियाबाज़ शिया साबित कर रहे हैं। आज आपके सामने एक और वीडियो फ़ज़ल हमदर्द की एक और क्लिप ला रहे हैं, जिसमें हम दिखाएंगे आपको कि फ़ज़ल हमदर्द किस तरह सुन्नियों में घुसा हुआ एक तकियाबाज़ शिया है, जो शिया अकीदा फैला रहा है, शिया अकायद फैला रहा है और अपने आप को सुन्नी होने का दावा कर रहा है। तो आए आपके सामने मैं वो क्लिप दिखाता हूँ आपको, फिर आपके सामने उसके बरक्स जो अहले सुन्नत उलमा के अक़वालात हैं वो दिखाऊंगा। ठीक है जी, सबसे पहले आए ज़रा इसकी क्लिप सुने, फिर आगे चलते हैं हम। ये कहना चाहते हैं कि आप उसी इमाम को मानते हैं जिसको शिया मानते हैं, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो गैब में है, या उसको मानते हैं कि जिसके बारे में अहले सुन्नत कहते हैं कि वो पैदा होंगे? उनमें से किस इमाम को मानते हैं? जी, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा। ज़हूर से मुराद आपकी अभी है, विलादत है या वो भी वो अभी है इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम। अगर इस नजरिए के बाद भी आपको जो है वो अहले सुन्नत कहा जाए, तो मैं समझता हूँ कि अहले सुन्नत के साथ बिल्कुल बहुत बड़ा जो है वो एक जुल्म होगा कि आपको हम सुन्नी कहें। अच्छा, तो आप मुझे बता दें कि आप कोई और इस्तिलाह कायम एक कर रिवायत लें। बता दो मुझे कि इमाम मेहदी पैदा होंगे। आज से मैं आपके हाथ पे बैत कर लूंगा। बताएं आप, कोई एक रिवायत दिखाओ ना भाई कि इमाम मेहदी पैदा होंगे। रसूल खुदा की नस्ल में से होंगे, ये तमाम अलामात जो पैदा होंगे किधर लिखा हुआ है? ऐसी मौलवी ने बोल दिया तो बस होंगे। जी नाज़रीन, तो आपने देख लिया कि ये कह रहा है कि इमाम मेहदी मौजूद हैं। अब अहले सुन्नत का नज़रिया तो आपको पता है कि इमाम मेहदी कुर्ब क़यामत में आएंगे, ये किसी के सामने ढका छुपा नहीं है। अहले सुन्नत के कहीं भी ये रवायत मौजूद नहीं है, ना ये अकीदा मौजूद है कि इमाम मेहदी पैदा हो चुके हैं या मौजूद हैं, कहीं भी ऐसी रवायत नहीं है। ठीक है, ये इमाम मेहदी के मौजूद होने का अकीदा किनका है? ज़रा आएँ आपके सामने दिखाऊँ आपको कि इमाम मेहदी के मौजूद होने का अकीदा किसका है। आएँ ज़रा आप ये देखें, ये शियों की किताब है जलाउल उयून है इनका, जो है वो आप देखें सफ़ा नंबर है, जुल्द नंबर 2 में सफ़ा नंबर है 468 468। क्या लिखा है? बइत्तफ़ाक़ उलमा विलादत हज़रत मकाम सुरमन रा वाक़े हुई। यानी शिया उलमा का इस पर इत्तफ़ाक़ है कि इनके इमाम मेहदी की पैदाइश सुरमन रा एक इलाका है वहाँ हुई है, जिसको आजकल ये सामरा कहते हैं, इराक में है ये। इसमें कुनियत शरीफ मिसले जनाब रसूल खुदा है। फिर आगे अपना अकीदा बता रहा है। आपने देख लिया कि इमाम मेहदी के पैदाइश का अकीदा और मौजूद होने का अकीदा किनका है। आपके सामने देख लिया आपने कि इमाम मेहदी के मौजूद होने का अकीदा इनका है, शिया का है, वाज़ेह तौर पर यह अकीदा है। ये आप देखें दूसरी दलील, दूसरी किताब अश-शाफ़ी तर्जुमा उसूल काफ़ी जिल्द नंबर 2 में इसका, और सफ़ा नंबर है 293-94। मुतरजम आपको दिखा रहा हूँ मैं। अच्छा जी, समय तो अब्दुल्ला रावी कहते हैं कि मैंने इमाम जाफर से सुना यक़ूलु यफ़क़िदुन नासु इमामहुम यशहदुल मौसम फयराहुम वला यरुनहुम। तर्जुमा देखिए, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने लोगों इमाम को ना पहचान सकेंगे। यानी इमाम साहब फरमाते हैं कि लोग इमाम को ना पहचान सकेंगे। वो मौसम हज में हर साल आएंगे, यानी वो हर साल हज करेंगे। वो लोगों को देखेंगे, लोग उनको ना देखेंगे। ठीक है जी, तो इमाम साहब लोगों को देखेंगे लेकिन वो लोग उनको ना देख सकेंगे। तो ये किन का अकीदा है इमाम मौजूद होने का? इमाम के मौजूद होने का अकीदा इन राफ़िज़ियों का ये, जो ये अकायद फैला रहा है फ़ज़ल हमदर्द अपने आप को सुन्नी कहलाकर। ठीक है, ये इसकी मुनाफिकत है जो ये दिखा रहा है। अब ये एक जहालत दिखा रहा है कि आप दिखाएं कि कहाँ रिवायत में लिखा हुआ कि इमाम मेहदी पैदा होंगे। यानी ये इस की अकल यहाँ मर चुकी है कि ये मुतालबा कर रहा है कि अल्लाह के नबी से दिखाओ कि इमाम मेहदी पैदा हो चुके हैं। यानी अल्लाह के नबी ही बताएं कि तुम्हें के पैदा हो चुके हैं, इमाम मेहदी तो क़यामत में आने वाले हैं। अल्लाह के नबी के दौर में कहाँ हैं कि अल्लाह के नबी फरमाएं कि पैदा हो चुके हैं।
یہ جاہل فضل احمد اپنے آپ کو سنی کہلاتا ہے، موقع کہلاتا ہے، اس کو عقل میں اتنی بات نہیں آتی۔ اللہ کے نبی کیسے فرمائیں گے کہ مہدی پیدا ہو چکے ہیں؟ وہ تو آخر زمانہ آئیں گے، اور کہتا ہے کہ نبی سے روایت دکھاؤ کہ پیدا ہوں گے۔ اصل میں بات بتائے کیا ہے کہ اس کا عقیدہ شیعوں والا ہی ہے، پیدا ہو چکے ہیں امام مہدی، کیونکہ اہل سنت میں تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ پیدا ہو چکے ہیں۔ آئیں ذرا دیکھیں، یہ روایت ہے کتاب الفتن نعیم بن حماد کی، انہوں نے روایت نقل کی ہے، اس کا صفحہ نمبر ہے 643، 643 صفحہ ہے اس کا، ٹھیک ہے جی۔ قال المہدی یوات اسمہ اسمی و اسم ابی اسم ابی، امام مہدی کا نام میرے نام پر ہوگا اور اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا۔ یہ روایت ہے اور اس کو مرفوع حسن الاسناد کہا گیا ہے، اور نیچے بھی اور دوسری روایت موجود ہے، یہی الفاظ لکھے ہیں کہ امام مہدی جو ہے وہ آئے گا، اس کا نام میرے نام پر ہوگا، اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا۔ تو اب مجھے بتائیں کہ یہ الفاظ کیا فرما رہے ہیں، پیدا ہونے کے لیے یا پیدا ہونے کے ہیں؟ یعنی پیدا ہوں گے، یہ اس بات کی دلیل ہے۔ اب یہ جو مطالبہ کر رہا ہے بالکل جاہلانہ مطالبہ ہے، کیونکہ امام مہدی تو علامت قرب قیامت کی جو ہے نشانی ہے۔ وہ کیا نبی کے دور میں پیدا ہوں گے یا صحابہ کے دور میں پیدا ہوں گے؟ یہ صحابہ سے روایت دکھائیں پیدا ہو چکے ہیں، ایسا یہ جاہل تقیہ باز رافضی ہے۔ اب آئے دیکھیں کہ علماء اہل سنت نے جو یہ مہدی بتانے کی کوشش کر رہا ہے اس کے بارے میں کیا فرمایا ہے۔ علامہ ذہبی کی ہے تاریخ الاسلام آپ کے سامنے، ٹھیک ہے، آپ دیکھیں، لکھا ہے محمد بن الحسن العسکری بن علی بن الہادی، یعنی وہی امام مہدی جو شیعوں کا ہے، اس کے بارے میں امام ذہبی کیا فرما رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تاریخ اسلام ہے، ٹھیک ہے، اور آپ دیکھیں اس کا صفحہ نمبر نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں 161 ہے، 161 صفحہ ہے اس کا۔ خاتم الاثنی عشر اماما للشیعہ، یہ جو ہے یہ شیعوں کا 12واں امام ہے، سنیوں کا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ علماء اہل سنت رد کر رہے ہیں اس کا۔ وَهُوَ الْمُنْتَظَرُ الرَّافِضَةِ الَّذِي يَزْعُمُونَ أَنَّهُ الْمَهْدِي، کہ یہ رافضیوں کا منتظر ہے، اس کا انتظار کر رہے ہیں رافضی، اور یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ ان کا مہدی ہے۔ وَيَدَّعُونَ أَنَّهُ دَخَلَ سِرْدَابًا فِي الْبَيْتِ الَّذِي لِوَالِدِهِ وَأُمِّهِ، کہ یہ سرداب میں غائب ہوا ہے جہاں اس کا گھر تھا اس کے والد کا، بقول شیعہ کے، اور داخل ہوا سرداب میں 9 سال کی عمر کا تھا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ اچھا آگے کیا کہتے ہیں، اس کا رد کرتے ہیں کہ کل تو امام ذہبی کیا کہتے ہیں، وَفِي الْجُمْلَةِ جَهْلُ الرَّافِضَةِ مَا عَلَيْهِ مَزِيدٌ، یہ رافضیوں کی جہالت ہے جو ان کا امام مہدی کا عقیدہ ہے، یہ پورا انہوں نے لکھا ہے کہ بھئی اس کی ماں کا نام نرجس تھا، یہ فلاں فلاں، کہا ہے کہ یہ پورا جاہلوں والا عقیدہ ہے، اور اس سے بھی اور جہالت شیعوں کی ہیں۔ وَالَّذِي يَعْتَقِدُهُ الرَّافِضَةُ فِي هَذَا الْمُنْتَظَرِ لَوْ اعْتَقَدَ الْمُسْلِمُ فِي عَلِيٍّ بَلْ فِي النَّبِيِّ لَمَّا جَازَ لَهُ ذَلِكَ وَلَا أُنكِرَ عَلَيْهِ، کہہ رہا ہے کہ جو عقیدہ یہ شیعہ امام مہدی کے بارے میں رکھتے ہیں، یہ اگر کوئی عقیدہ سیدنا علی کے بارے میں رکھے یا اللہ کے نبی کے بارے میں رکھے کہ وہ غائب ہو چکے ہیں، اتنے سالوں سے غائب ہیں، تو کوئی بھی اس کو قبول نہیں کرے گا، اور یہ عقیدہ جائز بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو اہل سنت کہتے ہیں، اور یہ فضل احمد کیا کہتا ہے کہ موجود ہیں۔ اب بتائیں کس کا عقیدہ بتا رہا ہے، کھل کے آپ بتائیں، واضح آپ بتائیں، آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ بتائیں کہ یہ کن کے عقائد بیان کر رہا ہے۔ اپنے آپ کو سنی کہلا کر یہ سنی عقائد بیان کر رہا ہے یا شیعوں کے عقائد پھیلا رہا ہے سنیوں میں؟ تو بہرحال آپ کے سامنے فضل احمد کی آج ہم نے کلپ پیش کی ہے، اور اس کے برعکس ہم نے اہل سنت کے حوالے پیش بھی کیے ہیں اور شیعہ کے حوالے پیش کیے ہیں۔ اس کا عقیدہ کس سے ملتا ہے آپ خود فیصلہ کریں۔